लिखने की। और मैं आपको चंद ऐसे अमाल बताऊंगा जो असेब के लिए, जिन्नात की हाजिरी के लिए, जिन्नात को भगाने के लिए, जिन्नात को जलाने के लिए बड़े फायदेमंद है। कोई इंसान अगर इनको करता है और अल्लाह के फजल से किसी घर में जिन्नात है या किसी बच्चे या बच्ची पे जिन का साया हाजिरी हो जाती है, तंग करते हैं, तो इंशाल्लाह वो नहीं होगी। यकीन कामिल के साथ करें, फायदा जरूर होगा, इनका नुकसान नहीं है। ये जो आपको नक्श नजर आ रहा है, मैं इससे शुरुआत करना चाहूंगा कि इसी तरह लेके मैं चलूंगा जैसे लो पोटेंसी से हाई की तरफ जाएंगे। पहले इसको आजमाना चाहिए, ये आपको नजर आ रहा है। दूसरा इशार, यानी दूसरा इशारे से कहा जाता है नक्श को, जो बुजुर्गों से मशहूर है और हाजरात वगैरह के वक़्त अव्वल इसको पढ़ते हैं, चाहिए कायतुल कुर्सी और चारों कुल, जो है कुल हुवल्लाह और कुल या और कुल औज़ु बिरब्बिल फलक और कुल औज़ु बिरब्बिन नास पढ़े और बाद उसके ये आयत शरीफ पढ़े, ये वाली आखिर तक पढ़कर अपने ऊपर दम करे और जो के मरीज और असेब वगैरह हो उसको दम कर दे। यहाँ तक कि अगर उसके सर पर आ जावे, यानी इस पे हाजिरी हो जाए, तो इस इशार करने से बिला इजाजत जा नहीं सकता। यानी वो जब दम करेंगे तो उसके गिर्द हिसार भी आपने बांध लेना है, तो वो चीज भाग नहीं पाएगी। अब यहाँ से वो अमलियात और हाजरात जो बुजुर्गों ने दिए हैं शुरू करता हूँ। अमले हाजरात दिया हुआ मौलाना इमामुद्दीन साहब साकन कब्जा मुहिम, जो कि महज मेहरबानी से कई अमल तजर्बा किए हुए अनायत फरमाए। चुनाचे वास्ते दफिया देओ और पड़ी और दूसरी बलियात की अव्वल न्याज हजरत अशरफ जहांगीर की शरीनी पर करे, यानी मीठे चीज पर करे, और उसके बाद ये फलीता चराव में रोशन करे, असेब चल जाएगा। और फलीता ये है, ये अपने चिराग में जो है वो इसे चलाना होता है। अगर किसी पे हाजिरी हुई है तब भी जला के देखें, आप इसको, इसकी ताकत आपको नजर आ जाएगी। ये मुकम्मल मैं अब आपको दिखा रहा हूँ किस तरह। यहाँ पे मरीज का नाम बेलबिन श्रीमिलबिन थे, उसकी माँ का नाम। ये बड़ा ताकतवर है, इसको करेंगे आपको खुद पता चलेगा कि जिन्नात या मखलूकात जो भी होंगी हाजिरी की हुई होगी, वो कैसे खूब सदा होती हैं, वो कैसे डरती हैं। दूसरा, तलीता अनायत दिया हुआ एक बुजुर्ग का नजरिया मियाँ इलाही बुश रहमतुल्लाह अलैह के चाहिए कि ये अलामत ऊपर सफेद कागज के लिखकर बजाय लफ्ज बिन अब्दुल्ला के पोतबाल जनिया लिखे और इतर मलकर मरीज के हाथ में देवे और मरीज निगाह इतर पर करे, तो अगर असीब उसके बदन में है तो उसके सर पर आवेगा और हाजिर होकर बात करेगा। यानी अगर बच्चे पे हाजिरी नहीं हुई लेकिन शक है, इस बच्चे या बच्ची पे जिन्नात है या कोई और मखलूकात हैं, तो उसके हाथ में ये तावीज पकड़ा देना है। उसको कहना है कि आपने इतर की तरफ देखना है, खुशबू की तरफ। यहाँ पे एक चीज बता दी जाए, नक्श पूरा तैयार करके चाहे रख लें, लेकिन जब लफ्ज बिन अब्दुल्ला की कोतवाल ये लिखा जाए तो उस वक्त बाद में लिखा जाए नकल, बाकी शायद सारा मुकम्मल किया हो, जब हाजिरी करनी हो सिर्फ उस वक्त लिखना। तो इस तो अगर असेब उसके बदन में हो तो उसके सर पर आवेगा और हाजिर होकर बात करेगा और दफा होगा। आमिल को चाहिए कि अव्वल न अपने गिरती सार करे और इन अमूरात में हरगिज खौफ ना करे, यानी इस अमूर के दौरान खौफ नहीं खाना। और नियाज मफलों की खुशबूदार फूलों पर जो मैसर लावे और अपने रूबरू रखकर अव्वल नियाज जनाब रसाले थे पना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की देकर फलीता मरीज के हाथ में देवे। और जब असीब इसके सर पर आवे फौरन इसार मजबूत इर्स सरसुआ वाला और चारों कुल और आयत जो जिक्र की हुई है इसके गिर्द करे ताकि असीब आगे ना पावे। और इसके बाद उसे कोल लेकर जो रहा करना मंजूर हो तो ज्यादा जाने की देर दे। और वो अलामत ये है कि मैंने वीडियो की आवाज में भी आपको दिखाया था। तो बड़ा खास अमल करेंगे इंशाल्लाह, आपका मकसद पूरा हो जाएगा। ये इसकी बात की जा रही थी। बिन अब्दुल्ला कोतवाल, जी हाँ,
یہ میں بتا رہا تھا۔ اس طرح بھی میں دکھائی دیتا ہوں، اصل میں ویسے مکمل نہیں دکھایا جا سکتا، تو میں نے آپ کو لینڈسکیپ میں پہلے دکھا دیا تھا۔ باقی تعویذ ذرا نقل کر کے رکھ لیں، لیکن جب حاضری ہو بھی ہو یا کرنی ہو اس وقت یہ مریض جب سامنے ہو تو اس وقت یہ لکھ لیں۔ دوسرا، فلیتا اور حاضرات عنایت کیا ہوا پیر ذاتہ راد ولی شریف اولاد حضرت احد الحق صاحب تجربہ اس حاضرات کے پیر صاحب پورے حاکم ہیں، اور اپنی مہربانی سے اس ترین کو بخش دیا ہے، اور یعنی انہوں نے دیا ہے اس کو۔ اور اگر میرے تجربہ میں آیا ہے، چاہیے کہ اول اس نقش کو نئی چراغ میں لکھے، اس کے ساتھ جو ہے وہ آپ نے لکھے نقش چراغ کا یہ ہے، یعنی اس کی چراغ کے اندر لکھنا جو بلا پورا سیب وغیرہ کہ فلاں شخص کے بدن میں پوشیدہ او بہت درویشن، یعنی شدن بقرمت نقش معظم در چراغ در عید خاکستر شد، یہ بیواب نے یہاں پہ نام لکھ کے یہ سارا لکھنا ہے، یہ نقش ہے۔ پھر بعد لکھنے چراغ کے فلیتا لکھے، اوپر کاغذ لکھے، اور اس کو جلا دینا ہے۔ یہ والا جو ہے یہ جلایا جاتا ہے، یہ چراغ کے اندر لکھا جاتا ہے۔ یہ جو لفظ ہے یہاں سے فلاں یعنی یہاں پہ نام لکھنا ہے، یہ سارا لکھنا ہے یہاں تک خاک سر شور تک، اس کو آگ میں جلانا ہے۔ یہ جو ہے یہ اپنے چراغ کے اندر لکھنا ہے، لکھا جاتا ہے، بڑا آسان ہوتا ہے، مارکر لیں، دیا لے لیں مٹی کا چاہے اس کے اندر لکھیں، ایتل کا ہے تو چراغ اس کے اندر بھی آسانی سے یہ لکھا جائے گا، اور اس چراغ کو روشن کر لینا۔ پھر دیکھیں یہ کیسے کام کرتا ہے، بڑا طاقتور بڑا خاص عمل ہے۔ ایک بچی پہ جن حاضر ہو جاتا تھا اور غیر مسلم تھا، بڑی اس کی ماں پریشان تھی، والد کا پہلے انتقال ہو چکا تھا، تو اس کی والدہ کہتی ہے کہ اس آسیب کی وجہ سے اس بچی کی کہیں شادی بھی نہیں ہو پا رہی۔ اب لوگوں کو بھی یہ معلوم ہو چکا ہے کہ اس بچی پہ آسیب ہے، اسے یہ عمل بتایا گیا، بڑا آسان ہے۔ اللہ کے فضل سے اس بچی کو اس جن سے نجات ملی، اسے یہ کہا گیا اس کو بار بار کریے، آسان عمل ہے، اللہ نے فضل کیا، آپ بھی آزما سکتے ہیں۔ 10 روپے کا چراغ آئے گا، کوئی مہنگا نہیں ہے۔ باقی آج کے مال بھی آپ کو پسند آئے ہوں گے، اجازت ضرور لے لیا کریں، اجازت کا بڑا آسان طریقہ ہے، صرف چینل سبسکرائب کر دیں، اگر پہلے سے سبسکرائب کیا ہوا ہے تو کافی ہے، ویڈیو لائک کریں، گھنٹی کے نشان پہ دبا دیں، اور ویڈیو کو شیئر بھی کر دیا کریں۔ ہمارے پرانے عملیات کے لیے مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب چینل پہ بھی ضرور جائیں، یوٹیوب سرچ میں مسلم وظیفہ یا قریشی صاحب لکھیں گے، آپ کے سامنے دونوں چینلز آ جائیں گے، تو انہیں بھی آپ نے لازمی سبسکرائب کر دینا۔ باقی اللہ سب پہ فضل فرمائے، سب پہ رحم فرمائے، سب کی نیک ارادات پوری کر دے۔